अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बिलाल अहमद। आज हम पढ़ेंगे ट्रेड यूनियन, जिसको लेबर यूनियन भी कहा जाता है, ठीक है, मजदूर अंजुमन। इसकी हम देखेंगे डेफिनेशन, इसके फंक्शंस, ऑब्जेक्टिव्स और मेरिट्स, ये तीनों हम इकट्ठे देखेंगे। उसके बाद इसके डीमेरिट्स और नुकसानात, डीमेरिट्स और सॉरी इसकी प्रॉब्लम्स, वो हम इकट्ठी देखेंगे, क्योंकि इसके फंक्शंस, ऑब्जेक्टिव और मेरिट्स, इन तीनों में कुछ ना कुछ सिमिलरिटीज है। जो पॉइंट्स इसके मिलते जुलते हैं हम वो कोई 8 से 9 पॉइंट देखेंगे, और इसी तरह इसके डीमेरिट्स और प्रॉब्लम्स जो हैं ट्रेड यूनियन की, वो हम कुछ इकट्ठी देखेंगे। हम इसकी डेफिनेशन से पहले बात करते हैं कि ये ट्रेड यूनियन वजूद में कब आई थी। जब 17वीं सदी के अंदर सनती इनकलाब आया, ठीक है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वक्त के साथ साथ दुनिया में उभर रहा था, तो उसके साथ साथ जो छोटी यूनिट्स थे, जो छोटी सनतें थीं, वो ऐसे सब बड़ी सनतों की शक्लें इख्तियार करनी उन्होंने शुरू कर दी। जिससे हुआ ये कि जैसे जैसे छोटे यूनिट बड़ी यूनिट में कन्वर्ट होने लग गए, तब्दील होने लग गए, तो मजदूरों के लिए भी ज़्यादा से ज़्यादा मुश्किलात पैदा होनी शुरू हो गई। उसके अंदर मुश्किलात क्या थी? कमज़ोर कुव्वत बाजू, सौदाबाजी उनकी कर दी गई, उनको उनके हकूक मुकम्मल नहीं थे दिए जा रहे। फिर बरतानिया के अंदर एक इनकलाब आया कि मजदूरों ने आपस में फैसला किया कि क्यों ना हम अपनी एक यूनियन बनाएं जो कि हमारे हक के लिए लड़े, हमारे हक के लिए लड़े। उनके लिए हक के लिए क्या है कि उनके हकूक उनको किस तरह दिए जाएंगे, ठीक है, उनके हकूकों में क्या शामिल है, उनके तनख्वाहें कहाँ से शुरू होंगी, उनको किस तरह उनके बुनियादी हक एक बंदा लेके देगा, उनका रिप्रेजेंटेटिव क्या होगा। जिस तरह आज हम अपने माशरे में सुनते हैं कि जी मजदूर अंजुमन ने यानी कि लेबर यूनियन ने हड़ताल कर दी, फलानी फैक्ट्री में हड़ताल कर दी, तमाम 3-4 फैक्ट्रियों के मुलाजमिन इकट्ठे हुए, उन्होंने चैम्बर के सामने हड़ताल कर दी और अपने मुतालबात मनवाना चाहते थे। उनको उनकी तनख्वाहें बर वक्त नहीं थी मिल रही, उनको बोनस नहीं था मिल रहा। तो ये कहाँ से शुरू हुआ? ये शुरू हुआ 17वीं सदी से, जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, सनती इनकलाब वक्त के साथ साथ दुनिया में उभरना शुरू हो चुका था। इसकी तारीफ देखते हैं, तारीफ देख के हमें इसकी थोड़ी सी सेंस आ जाएगी कि ट्रेड यूनियन, लेबर यूनियन एक्चुअली में होती क्या है। मजदूर अंजुमन ऐसी अंजुमन है जो मजदूरों के मुफादात को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जद्दोजहद करती है। इट फॉर्म टू प्रोटेक्ट द राइट्स टू लेबर यूनियन, राइट्स ऑफ लेबर यूनियन, ठीक है। ये इसकी छोटी सी डेफिनेशन मैंने लिखी है जो बड़े आसान अल्फाज में आपको याद हो जाएगी। वैसे तो WHO नहीं सॉरी UN ने भी इसकी, ILO जो है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उसने की भी एक डेफिनेशन है। ऑस्ट्रेलिया ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स उसकी, यानी कि हर एक मुल्क की अपने एक लिहाज से उसके ब्यूरो ने एक डेफिनेशन बनाई है। लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने एक बड़ी आसान अल्फाजों में एक डेफिनेशन लिखी थी, तारीफ लिखी है कि मुफादात, ठीक है, प्रोटेक्ट टू राइट्स ऑफ लेबर यूनियन। इनके राइट्स क्या हैं बात कर लेते हैं। इसके राइट्स हम मजीद डिटेल में भी वैसे देखेंगे जब इनके फंक्शंस, ऑब्जेक्टिव्स और मेरिट्स हम देखेंगे, लेकिन मैं फिर भी आपको थोड़े बहुत इसके राइट्स बता देता हूँ कि जब मजदूरों को उनको बोनस नहीं उनका वक्त पे मिल रहा होता, ठीक है, जैसे कि हर साल बाद ईद पे, शबरात पे, जैसे कि हम अपना आउट ऑफ द बाउंड्री बात करें, हमारे साथ हमारा हमसाया मुल्क है इंडिया, ठीक है, उनकी दिवाली पे, उनके और भी जो त्यौहार आते हैं उन पे, या इसके अलावा यूरोप में क्रिसमस पे, ईस्टर पे जो उनके त्यौहार हैं, उनको कुछ ना कुछ राहत मिलती है, उनको कुछ ना कुछ बोनस मिलता है, वो एक्स्ट्रा टाइम लगाते हैं, उनको एक्स्ट्रा टाइम का वेज मिलती है, ठीक है। अगर वो मजदूरों को ना मिले तो उनके अंदर एक यूनियन बनी होती है, जिस तरह हर क्लास का एक CR होता है, ठीक है। अगर टीचर जो है ज़्यादा असाइनमेंट देने लग गए, या टीचर ज़्यादा गुस्सा कर जाए, या टीचर बच्चों के साथ कॉपरेट ना करो, तो वो सारे बच्चे मिलके क्या करते हैं, CR को कहते हैं यार देख, हम अगर सारे सर के पास गए तो सर ने बुरा और मान जाना है, तू ऐसा कर, तू अकेला सर के पास जा, सर यार कुछ नहीं ना मानेगी यार, 2 बातें मनवा ला, सिलेबस ज़्यादा देख, 8 चैप्टर है सर के साथ, यार थोड़ी सी बातचीत करके, ठीक है मेरा हमारा भाई, तू पता है क्या करें, सर को कहेंगे ना सर प्लीज़ मेहरबानी करें, 8 चैप्टर है, लेंथी है, तो आप ऐसा करें 5 कर दें, चल 5 नहीं कहेंगे तो 6 ही करवा दें, ठीक है। CR के साथ एक और फिर GR होती हैं, ठीक है, गर्ल्स CR और GR, ठीक है, बाज़ औक़ात दोनों मिलके इकट्ठे जाते हैं सर के पास और सर को जाके कहते हैं कि सर इस तरह मसला है तो सर बराए मेहरबानी, ठीक है। जहाँ पूरी क्लास ने उठ के जाना था, हर क्लास ने अपनी अपनी
चैं करनी थी तो सर ने और मजीद गुस्से में आया था। इसलिए सारी लेबर यूनियन खुद नहीं जाती, सारे मजदूर खुद नहीं उठ के चले जाते। जो उन्होंने यूनियन बनाई होती है ना, और यूनियन के उनके जो 8-9 बंदे होते हैं वो सारे फैक्ट्री के मालिक के पास जाते हैं, उनके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होते हैं उनके पास जाके उनके पास बड़े आराम से तहम्मुल के साथ बात करते हैं। अगर बात नहीं भी मानी जाती, कोई बात नहीं मानी जाती, किसी किस्म की कोई बात ना मानी जा रही है ना मनवाई जा रही है, ठीक है, तो फिर क्या होता है, फिर वो आके क्या कहते हैं कि स्ट्राइक कर दो। वो आके क्या कहते हैं, स्ट्राइक कर दो, हम कल स्ट्राइक करेंगे, कल किसी किस्म का काम नहीं होगा। फिर 3-4 दिन जब स्ट्राइक रहती है तो नुकसान किसका होता है, मालिक का होता है। तो फिर अपनी मजदूर यूनियन के साथ मिलके उनकी थोड़ी बहुत, अगर वो 10 बातें रखते हैं तो उनमें से 5-6 मान लेता है और 5-6 अपनी मनवा लेता है। क्लियर होगी बात। अब हम देखते हैं इनके फंक्शंस, ऑब्जेक्टिव्स और इनके मैटर्स, यानी कि इसके हम फायदे देखते हैं, इसके मकासद देखते हैं क्या है। जी, तो अब हमारे पास है फंक्शंस, ऑब्जेक्टिव्स एंड मेरिट्स, मतलब उसके मकासद और फवायद। सबसे पहले माजरत, कुछ पॉइंट्स मैंने जगह कम होने की वजह से बच्चे आगे पीछे करके जरा लिख दिए, एडजस्टमेंट उनकी मैंने की है, ठीक है। फवायद और मकासद, तालीमी और तिब्बी सहूलियात, मजदूरों का हकूक, मकबूल उजरत, माली इमदाद, बेहतर अखलाकी तरबियत, मजदूर कॉलोनी, हड़ताल, मौजू हालात, हादसा की सूरत में अजाला, ठीक है। प्रोटेक्शन ऑफ वर्कर्स राइट, प्रॉपर वेजेस, जॉब फॉर चिल्ड्रन, फाइनेंशियल असिस्टेंस, better moral training, medical facility, compensation in case of accidents, worker colonies, strike, security of employment। अच्छा जी, जो ट्रेड यूनियन होती है ना, ये अपने तमाम वर्कर्स का इन्होंने ख्याल रखना होता है कि मतलब हमारे, अब देखें जिस तरह यहाँ पे दिहाड़ी, एक मजदूर की रोज की दिहाड़ी रखी गई है तकरीबन 1200 रुपया, ठीक है। अब आप किसी भी मजदूर को उसकी 1200 से कम दिहाड़ी नहीं दे सकते। दिहाड़ी मतलब उसकी डेली वेज, उसकी रोजाना की जो उजरत है वो 1200 रुपया फर्ज कर लें, या अगर उसको हमने दिहाड़ी यानी कि डेली वेज पे नहीं रखा हुआ, तो अगर आपने उसको लमसम अमाउंट पे एक रखा हुआ है जो आपने उसको महीने बाद देनी है, तो वो गालबन उनकी एक अमाउंट बनी हुई है 25,000 रुपया, कि आपने उसको महीने बाद 25,000 रुपया देना। अगर वो ज़्यादा कारीगर है, यानी कि उसके पास कोई स्पेशलाइजेशन है, मतलब किसी भी फील्ड के लिहाज से या मशीन के लिहाज से, तो आपने उसकी उजरत 30 से 35,000 कर देनी, ठीक है। मतलब कि ये एक स्टैंडर्ड उन्होंने अपना रखा हुआ है, अपने उन्होंने ये हुकूक की हिफाजत की हुई है कि हमारा कल को कोई मजदूर आता है तो उसको हमने किस तरह कंपनसेट करना है, ठीक है। अगर उसको वो हमें आके कहता है कि सर देखें आपने तो फैक्ट्री के मालिकान के साथ ये मुआहदा किया मैं कि 58,000 से नीचे की उजरत नहीं देनी, लेकिन सर मुझे 15,000 रुपया दिया जा रहा है, तो आप मेरे साथ चल के ज़रा बात करें। तो वो ट्रेड यूनियन, लेबर यूनियन वाले जो सदर होते हैं वो क्या करते हैं, वो जाते हैं मालकान के पास, वो जाके बात करते हैं। मालकान के पास डायरेक्ट नहीं चले जाते, पहले मालकान से आगे जो उनके मैनेजर असिस्टेंट उनके पास जाके बात करते हैं। तो फिर वो उनको समझाते हैं, देखें इस बच्चे से हमने 2-3 चीज़ों का टेस्ट लिया है, लेकिन इस बच्चे को कुछ नहीं आ सका, ठीक है, इस वजह से हमने इसको दिया। और क्या आपने, इसने आपको बताया नहीं कि हमने इसे मुआहदा किया कि अगर आप 6 महीने बाद ये काम सीख लेंगे, या 3 महीने बाद, या महीने बाद, या जो भी टाइम पीरियड रखा है उसके बाद काम सीख लेंगे, तो हम आपकी उजरत 18,000 या 17,000 या 20,000 कर देंगे, ठीक है। मतलब उनको मालिकान को भी पता है कि अगर हमने इनको मकबूल उजरत ना दी तो ये सब उठ के आ जाएंगे, ठीक है। इस तरह इन्होंने अपनी एक लॉ बनाया हुआ होता है, अपना एक रूल बनाया होता है जिसके मुताबिक ये चल रहे होते हैं। फिर बाज फैक्ट्री मालकान की तरफ से इनको सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड होती है। सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल है जहाँ पे तमाम मजदूरों का वो मुफ्त इलाज किया जाता है, इवन के सर्जरी, इवन के ऑपरेशन तक उनका मुफ्त किया जाता है, उनका, उनके बीवी बच्चों का, और अगर उन्होंने अपने वालिदैन का नाम लिखवाया तो उनका भी, एक बात। उसके बाद इनको वर्कर वेलफेयर स्कूल की सहूलत मैसर होती है जहाँ पे इनके बच्चे मुफ्त पढ़ते हैं, ठीक है। और बाज़ कॉलेजेस में इनके बच्चे मुफ्त चले जाते हैं, बाज़ यूनिवर्सिटीज़ ने लेबर कोटा रखा होता है, वहाँ पे इनके बच्चे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ते हैं। ये इनको क्या सहूलत है, फैक्ट्री मालकान की तरफ से मिली हुई है। लेकिन ये फैक्ट्री मालकान की तरफ से क्यों मिली हुई है, क्योंकि लेबर यूनियन उनके लिए दिन रात एक करके काम कर रहा है, ठीक है। वो अपने भी कुछ मुतालबात मनवाने के लिए मार्केट में आता है, उनके साथ बार्गेनिंग करता है, फिर वो उनके मुतालबा पूरे करने के लिए उनको ये उनके हकूक, उनके फ़वाइद फ्राहम किए जाते हैं। ये उनके मकासद होते हैं कि हमें ये हमारे बच्चों के लिए तालीमी अखराजात हम अगर हमारे पूरे नहीं हो रहे तो आप हमारे साथ कुछ मिलकर बातचीत करें, क्योंकि हमने आपकी फैक्ट्री में काम करके दिन रात आपकी फैक्ट्री को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिए। क्लियर होगी बात।
پھر ان کا ایک پوائنٹ آتا ہے اسٹرائک، یہ ہڑتال کر دیتے ہیں جب ان کو بونس نہیں ملتا، جب ان کے 1 سال بعد یا 1.5 سال بعد جب ان کی تنخواہوں میں تھوڑا سا انکریمنٹ لگنا ہوتا ہے، اگر وہ انکریمنٹ نہیں لگتا تو یہ ہڑتال کر دیتے ہیں کہ جناب آپ نے ہمیں جب رکھا تھا آپ کے معاہدے کے اندر لیبر یونین کے ہمارے حقوق، ہمارے مزدوروں کے حقوق کے اندر شامل تھا کہ آپ ہمیں اتنی 500 روپیہ 1000 روپیہ ہمیں کیا دیں گے، انکریمنٹ دیں گے، ہمیں بونس دیں گے، لیکن آپ نے ہمیں ایسا کچھ نہیں دیا، تو ہڑتال کر دیتے ہیں۔ جب ہڑتال کرتے ہیں تو پروڈکشن بند ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ان کے دوبارہ وہ جو کچھ مقاصد ہیں، کچھ جو باتیں ہیں وہ دوبارہ فیکٹری والوں کو ماننی پڑتی ہیں۔ پھر ورکر کالونیز بنائی جاتی ہیں، جیسے کہ لاہور میں رائمنڈ کے پاس شہباز شریف کے PMLN کے دور میں ورکر کالونی بنائی گئی، ٹھیک ہے، ورکروں کو وہاں پہ فلیٹ الاٹ کیے گئے کہ جب تک آپ کسی فیکٹری میں کام کر رہے ہیں تب تک آپ کی ریٹائرمنٹ تک آپ یہاں پہ رہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد یہاں سے آپ کو جانا پڑے گا، اگر آپ فیکٹری سے ریٹائر ہو گئے تو پھر آپ کو یہ فلیٹ چھوڑ کر جانا پڑے گا۔ ان کو وہاں پہ بل بہت تھوڑا آتا ہے، ان کو کچھ یونٹ معاف ہوتے ہیں، یہ کیا ہے، یہ ان کے ایک طرح کے ان کو مراد ملی ہوئی ہیں نا، بے شک ایک آفیسر کو اور طرح کی ملتی ہیں، یہ ایک مزدور یونین ہے، انجمن بنی ہوئی ہے، لیبر یونین ہے، مزدور انجمن ہے، تو انہوں نے اپنے طریقے کی کچھ مراد اپنے لیے حاصل کی ہوتی ہیں۔ اسی طرح کام کرتے ہوئے اگر کوئی بندہ، کوئی مزدور فوت ہو جاتا ہے کام کرتے ہوئے، کرین کے نیچے آ جاتا ہے یا پھر اس کے اوپر کیمیکل کوئی گر جاتا ہے اور وہ اس کی کسی وجہ سے موت واقع ہو جاتی ہے، تو اس کی کیا ہوتا ہے، اس کی فیملی کو، اس کے خاندان کو کچھ نہ کچھ کمپنسیشن دیا جاتا ہے، 10-12 لاکھ روپیہ دے دیا جاتا ہے، یا پھر اس کی جگہ کہا جاتا ہے کہ جی اگر آپ کی بچوں میں سے کسی کو آتا ہے جاب فار چلڈرن، مطلب وہاں پہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کے بیٹے کو یہ کام آتا ہے تو آپ کا بیٹا آ جائے، یا پھر سائن کر دیا جاتا ہے کہ جب آپ کا بیٹا پڑھائی سے فارغ ہو جائے گا تو وہ اپنے باپ کی جگہ پہ، باپ کی سیٹ کی کوٹے پہ آ کے اپلائی کر کے تو سیٹ حاصل کر لیں، ٹھیک ہے، یا پھر اس کی بیوی کو کہہ دیا جاتا ہے۔ اس طرح کے بڑے کام ہوتے ہیں۔ پھر جاب فار چلڈرن، وہ وہاں پہ ایک یہ بھی رکھتے ہیں کہ جی ہمارے بچوں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کوٹا رکھیں، اگر آپ نے ہر سال نئے لوگ بھرتی کرنے ہیں، یا جب آپ کے پاس سیٹیں خالی ہوں، ویکینسی اویلیبل ہو، جب آپ نے بندے ہائر کرنے ہیں، اگر 100 سیٹیں ہیں تو بیچ میں برائے مہربانی 20 نہیں تو 25 سیٹیں تو ہماری رکھیں نا، باقی 75 آپ جس طرح کی مرضی بندے ہائر کر لیں، لیکن 20-25 بندے تو مزدوروں کے ہائر کیے جائیں نا۔ تو یہ ہوتے ہیں ان کے کچھ فائدے، ان کے میرٹس ہیں، ان کے آبجیکٹیو ہیں، ان کے فنکشن ہیں، جو ایک طرح کے اگر آپ نوٹ کریں نا، یہ پوائنٹ سارے کے سارے اگر آپ ان کو دیکھتے ہیں تو یہ کیا ہے، یہ مزدور کے حق میں بول رہے ہیں، ٹھیک ہے، مزدور کو یہ ان کی فیکٹری ایک لا کیا کر رہا ہے، ان کو ان کے حق پر مہیا کرنے لگا ہوا ہے، لیکن یہ اپنے حق کا کبھی ناجائز فائدہ بھی اٹھا لیتے ہیں۔ وہ کس طرح یہ اٹھاتے ہیں وہ ہم ان کی پرابلمز اور ان کے ڈی میرٹس میں دیکھتے ہیں۔ جی تو اب ہمارے پاس ہے اس کے ڈی میرٹس، پرابلمس، اس کے یعنی کہ نقصانات اور مسائل۔ مسائل اس کے کیا ہے، ناجائز ہڑتال، سیاسی پشت پناہی، اقربا پروری، کم پیداوار، نااہل مزدور، کم اجرت، کس لحاظ سے، ایک کم اجرت جو ان کو مہینے بعد ملنی ہے، ایک کم اجرت جو اوور ٹائم لگا دیں، ملازمت کا تحفظ کا نہ ہونا، منفی رویہ کس کا، مالک کا اور سپروائزر کا بھی۔ ایک بات یاد رکھیے گا، سپروائزر کے اندر لیبر یونین کا خود صدر بھی آ سکتا ہے۔ انفیئر اسٹرائکس، پولیٹیکل بیک گراؤنڈ، نیپوٹزم، لیس پروڈکشن، انکمپیٹنٹ ورکر، لو پیمنٹ آف اوور ٹائم، لو ویج ریٹ، انسیکیورٹی آف جاب، نیگیٹو ایٹیٹیوڈ آف انٹرپرینور۔ مطلب بعض اوقات لیبر یونین والے جو جب ان کے بھی انتخابات ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جب لیبر یونین والے جب مزدوروں میں بھی انجمن 2-3 پارٹیاں ہوتی ہیں اور وہ بھی الیکشن کے ذریعے جیت کے لیبر یونین کے صدر بن جاتے ہیں، تو لیبر یونین کے جب وہ صدر بنتے ہیں تو پھر ناجائز ہڑتالیں کروا دیتے ہیں۔ ان کا اپنے مالک کے ساتھ کوئی پرسنل گرج ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ کیا کرتے ہیں، ہڑتالیں کروا دینا شروع کر دیں، جس سے پیداوار کم ہو جاتی ہے۔ پیداوار کم ہوتی ہے تو اجرتیں ٹائم پر نہیں ملتی، اجرتیں ٹائم پر نہیں ملتی تو فیکٹری بند ہونے پہ آ جاتی ہے۔ اس کے بعد کچھ لیبر یونین والے ایسے ہوتے ہیں جو مخالف، یعنی کہ ایک فیکٹری میں اگر وہ کام کر رہے ہیں اور اس دفعہ وہ جیت کے وہ خود آ گئے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کا رابطہ کوئی سیاسی جماعت کے ساتھ ہوتا ہے۔ کچھ مزدور ایسے ہوتے ہیں جن کا رابطہ سیاسی نمائندوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ وہ سیاسی نمائندے کیا کرتے ہیں، ان کی اپنی سیاست کے کچھ لوگ ہوتے ہیں، ان کی اپنی فیکٹری ہوتی ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ یہ جو فیکٹری ہمارے مقابلے کی ہے یہ زیادہ سے زیادہ پیداوار کر کے آگے آ جائے۔ وہ کیا کرتے ہیں، وہ کسی نہ کسی طریقے سے
اپنا بندہ وہاں پہ جتوا دیتے ہیں لیبر یونین میں اور پھر ناجائز ہڑتالیں کرواتے ہیں. اس سے فیکٹری کا جو ہے پیداوار میں پھر کمی پیدا ہوتی ہے. یہ سیاسی پشت پناہی بھی بڑی ہوتی ہے. یہ سیاست جو ہے یہ ہمارے ایک تو ملک کو اور اس کے علاوہ ہماری جو پروڈکشن ہاؤسز ہیں, مطلب ہماری انڈسٹری جو ہماری چیمبر ہے, چیمبر آف انڈسٹری اینڈ کامرس ہے, اس کا یہ تقریباً بڑھا کر چکے ہوئے ہیں. نیپوٹزم تو آپ کو دنیا جہاں کیا ہر جگہ ہر کونے کونے میں ملے گا. ٹھیک ہے, آپ جتنا مرضی کہہ لیں کہ جی ہم نے اس ملک میں جانا ہے, جی ادھر کرپشن نہیں ہے, ادھر فلانا نہیں ہے, ٹمکانا نہیں, نیپوٹزم ہر جگہ پہ ہے. جس کی لاٹھی اس کی بھینس, آپ یہ سمجھ لیں. جب انسان طاقت میں آتا ہے تو آ کے یہی کوشش کرتا ہے کہ میرے بندے آئیں. جب لیبر یونین والے خود آ جاتے ہیں, وہ آ کے کہتے ہیں یہ جتنی نوکری اس دفعہ آ رہی ہیں, ہم اس دفعہ لیبر یونین میں یہ ہمارا جو اوپر والا عملہ ہے, مطلب کہ لیبر یونین میں جو صدر, نائب صدر, جو بھی یہ ان کے عہدے وغیرہ ہوتے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہے نا ان عہدوں پہ آ کے بیٹھے ہیں, یہ جو فیکٹری میں نوکریاں آ رہی ہیں. ٹھیک ہے, پھر یہ کم اجرتیں ان کو ملتی ہیں, پھر کم اجرتیں ان کو ان کی حرکتوں کی وجہ سے ملتی ہیں. اگر یہ جائز ہڑتالیں کریں گے تو مالک کا ان کے ساتھ کوئی دشمنی تو نہیں, کیونکہ جو فیکٹری جو چل رہی ہے اس کے اندر ایک بڑا مضبوط پلر کون سا ہے, وہ مضبوط پلر ایک مزدور ہے, ایک لیبر ہے. اور لیبر یونین ہی اگر ناجائز ہڑتالیں کرے گی تو فیکٹری تو بند ہو جائے گی, اور فیکٹری بند ہو جائے گی تو بھائی آپ یہ کیوں نہیں سوچتے آپ کے گھر کے چولہے بند ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, ناجائز ہڑتال کر کے آپ کو کچھ نہیں ملنا. ٹھیک, پھر یہ جب اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں تو منفی رویہ, مالک ان کے ساتھ پھر پرسنل گرج رکھتا ہے. مالک کہتا ہے کوئی بات نہیں, مالک کہتا ہے چل کوئی نہیں, 1 سال 2 سال کے لیے تو بنا نا یونین کا صدر, کوئی نہیں تو کر لے, اگلی دفعہ میں دیکھ لوں گا تجھے. جب اگلی دفعہ وہ ہارتا ہے اور اس کی جگہ دوسرا آتا ہے, وہ مالک اس کو اٹھا کے باہر پھینک دیتا ہے. ٹھیک ہے, ایسا بھی ہوتا ہے, پرسنل گرج رکھا جاتا ہے. تو یہ لیبر یونین کے جہاں فائدے بھی ہیں وہاں نقصانات بھی ہیں. اگر ان کو ان کے پراپر حقوق مل جائیں تب یہ پاگل ہو جاتے ہیں, تب بھی یہ کہتے ہیں ہمیں اور چاہیے اور چاہیے اور ہمیں اور حقوق چاہیے. ہم نے یہ اسٹرائک کی ہے, اس کا مطلب ہے ہماری باتیں مانی گئی ہیں, ہم دوبارہ اسٹرائک کر کے ہم دوبارہ اپنی باتیں منوائیں گے. ٹھیک ہے, یہ دوبارہ اسٹرائک کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر یہ ایک دفعہ اپنی بات منوا لی ہے تو بھائی آرام سے اپنا ٹائم پیریڈ گزار لو. ضروری نہیں کہ 10 باتیں آپ نے رکھی ہیں آپ کی 10 کی 10 ہی مانی جائیں. 10 آپ رکھ رہے ہیں, اگلے بھی ڈیفینیٹلی آپ کی شرطیں سننے کے لیے آئے ہیں, آپ کی بات سننے کے لیے آئے ہیں. ان کی فیکٹری ہے, مشینری ساری ان کی پڑی ہوئی ہے, آپ ان کی مشینری کا بیڑا گر کر دیتے ہیں. کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ اگلے کی ہے, آپ کا کیا جاتا ہے, آپ تو ڈھیلا سا منہ کر کہتے ہیں سر مشین خراب ہو گئی ہے, جبکہ خراب کرنے والے بھی آپ ہی ہوتے ہیں. تو یہ آپ کیوں نہیں سوچتے کہ اگر وہ نہ چلی مشین تو کیا ہوگا, پروڈکشن بند ہو جائے گی, انکم نہیں آئے گی. تو جب مالک کی انکم جنریٹ نہیں ہوگی تو وہ آپ کو باہر کر دے گا. یہ نہیں ہے جہاں لوگ سوچتے, کیونکہ اگر یہ سوچتے تو ناجائز ہڑتالیں تو نہ کرتے. اور اگر ناجائز ہڑتال کر کے اگر جائز ہڑتال کر رہے ہیں, اگر آپ کی بات مانی جا رہی ہے, آپ کی جائز ہے, 10 باتیں آپ نے رکھی ہیں اور 10 کی 10 ٹھیک ہے آپ کی, لیکن وہ آپ کی 5 مان رہا ہے اور 5 اپنی منوا رہا ہے, تو آپ کہیں گے ویل اینڈ گڈ ہے, کوئی نہیں, کچھ تو مانی جا رہی ہے نا, کچھ مانی جا رہی ہے. تو جہاں میں پھر بات کرتا ہوں, جہاں ان لوگوں کو کچھ فائدے ہیں وہاں ان کو کچھ نقصانات بھی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ تھا آج کا لیکچر ٹریڈ یونین, لیبر یونین. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. کافی ایزی تھا, اتنا مشکل نہیں تھا یہ لیبر یونین. یہ آپ چاہیں تو اپنی طرف سے بھی کچھ پوائنٹس ان کے لکھ سکتے ہیں. کائنڈلی جہاں رہیں خوش رہیں, ہنستے مسکراتے رہیں, دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. خدا حافظ. کائنڈلی سبسکرائب, لائک اینڈ شیئر مائی چینل.